बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोमक्ष स्टेज बुना खबर उगड़ा इसी ब्याह कहूँ दे अक़वाम बनु ची दकीम कामयाब मार्च उशो दे जुमे पोरा वो ब्याह कामयाब दार ना रवाना दो नन देमीर दे कौमी वतन पार्टी है जनरल सेक्रेटरी साहब डॉक्टर फारूक साहब रोगला दा सरा दे वफद दे आफ्ताब अहमद खान शेरपाव साहब और दे सिकंदर खान शेरपाव साहब पर इमा बोंदे देगे पर आर्डर बंद रोगला दा दिशी तरह रोगला दा चे मीर दे अक़वाम बनु सरा दे अमन पासून सरा चे पदाशे टोले पार्टी मौजूदे दी ओ पीवेसपी ने अमन झंडे लोंदे किरदार अदा कई देगे दे पूरा ये तो तदा हुक्म करा था जितना शामिल था वो दीदी दा पैगाम दा मुश्ता दा आर्डर दा जो दे शुरू ना लग जाए जो शुरू हो रहे ना चाहिए एहतजाज शरीदा दा पासून शरीदा अल्हम्दुलिल्लाह अमीर मलगरी खाना बशाना अमीर बने फायरिंग ही ना शुरू दी नो एगे मौक़िफ़ दागा दा चे मीर दे बनु अक़वाम सरा पर दे पासून से खाना बशाना विलोड़ी नन पर चरसादा से प्रोग्राम दा पैगे से वेंसला शेरपाव खान दे बनु अमन पासून सरा दे हिमायत ऐलान है वो बला रिजिया वीडियो पैगाम चला उला दा सिकंदर खाना चला उला दा मोया चला उला दा दे बनु सारा चूंकि बनु देमिश खोरा दो वो देमीर कौमी वतन पार्टी दे पश्ताने दे आवाज़ पार्टी दो वो दे पश्ताने आवाज़ ही हमेशा करा था शेरपाव खान इंशाल्लाह अज़ीज़ सबब रिजल्ट हुई नन चिदा किम कामयाब एहतजाज लग गया था धरना लग गया तो सबूत इंशाल्लाह आखिरी उरे ये दो दे रिजल्ट दगे तखल आवाम मुंतज़िर दी चे दा रिजल्ट ही किम रो दे वो मुस्बत तरफ सी वो मनफी तरफ सी कचेरे मुस्बत तरफ था रिजल्ट रो गई वज़ीर आला साहब रवांदा नंदे दिए एपेक्स मीटिंग शुआ था वो दगा कौम ते मुस्बत पैगाम वर्क अदमीर मुतालबात खबरें चे ऑपरेशन दा न केरी CTD पुलिस ता दखल इख्तियारात मिलाऊ सी इंतजामिया चार दो दे अमन रो वस्तल वो पुलिस वो आवाम चिरी दा पयू पेज दी मीरा दा गोड़ी चे मिशपल गवर्नमेंट ता सूबाई गवर्नमेंट चार चे दे छादा वो मीर दे गवर्नमेंट दे सूबाई गवर्नमेंट आगा DC कमिश्नर इंतजामिया दामिश मानी मीर दे पाकिस्तान रेट मानी बियामिश ऑपरेशन से जरूरत था वो पुलिस ता पावर जोत सी CTD ता पावर जोत सी ऑपरेशन हम शाउशल लका अमीर जनरल सेक्रेटरी साहब बोल ऑपरेशन दे चा खिलाफ कई दा हाल को बड़ा रोडे हाल के उलीदल जवाता शुआ के करक परोड बंदे खाल्क चेकिंग तर वतल प्राइवेट खाल्क सिपेक बंदे वतल दस पसीती से नो एगे रद्यामल चे आवाम रोतल वो आवाम तांगसल दक्षिता मजबूर चे पासून वे खामा और पदक पासून से पीपल्स पार्टी ANP QWP JUI जुमात इस्लामी पुख्तनख्वा मिलियम पार्टी प्रदेश मंजूर पश्तून प्रदेश जैसे मरा ताजर बरादरी दो जी PTI दो देखे गवर्नमेंट था द टोल पयू पेज दादो शेवे तो से मीडिया ओल कतली हुई थी छिरे बला जांडा तो से नहीं कतली वेले चेमीज मुशरोन थे किमा 49 कौंसिल पलेउल बने किमा गजोड़ सुवादा कौमी जरगा एक दागा यगु हिदायत हुई कि बला जांडा से एक नरोड़ी बगैर दे अमन जंग देना वो पैगे बने बिल्कुल अमल ला गया था इंशाल्लाह अज़ीज़ कौम पे पेज दा जना खाल या दे इदारे पशरारत या इंतशारी खल के पशरारत खल लग गया दी दागा इत्तेफाक मौत को दानन शेर अफजल मारवाता वाला दा दे पुख्तनख्वा मिलियम पार्टी मशर रो गए अचगजाई साहब महमूद अचगजाई साहब रो गए मुश्ताक अहमद साहब रो गए नेरा किदैशी आफ्ताब अहमद खान शेरपाव साहब आजरियो की दसे नेरा लीडरों रवंदी वो दे बानु पासून इंशाल्लाह दामिश दवाला री दे बानु पासून वे दे अमन गहवरा जुड़े दे पाकिस्तान दे पर इंशाल्लाह वाला दी दायमी यकीन ना जी 50,000 1 लाख साल का
नेशनल मीडिया ډېر زیات کاورېج ورکوي. ټول پاکستان چې داسې هارډ مارچ پیش نه دا لیدلی لکه په دا باندې چې کاورېج یې لیدلی. زه په ټولو ناول د بنو سوشل میډیا چې څومره ټیم ده تاسې څومره کردار ده هغې ته زه په دواړو لاسه سلام کوم چې د بنو سوشل میډیا حالانکه نیټه باندې خو هغې ویډیو یې سمبوله کړي او ټول حقایق یې ټولې دنیا ته ویستل څه پرې چې د چینل هغه ده جیو نیوز خبره مو په سټیج راوکړله هغې ته ځین چې شرم پکار ده چې دومره غټ پاڅون دومره غټ اتفاق دومره زبردست ټول پاکستان دپاره یو د امن پیغام و دې ته شرم نه ویل چې دا پروګرام دی نه وچلو و په دې باندې غلی شل آیا پیسې واخیستې اس عوام دغه خبره کوي په سټیجې وشوه زیات اوي چې په چار دارو چې موږ دغه چینل بایکاټ وکړو چې کومه چینل همیشه کاورېج نه درو لوی چینل چارولي چې پښتنه ول جی خیبر نیوز د میژ او د مشرق نیوز حقیقت ته چې هغه چلاولې دي نه پرې چلای بیان نیوز تاسو چلاولې دي بنو نیوز چلاولې دي لکه سوشل میډیا خلک مشره ماته کړدا او امیج د پرې نه دی کړی د پاکستان د پرې کړی دي او د پاکستان د ترقی د پرې کړی دي امن د پرې کړی زون د پرې کړی دي هر سره د چینل ته مش په سوچ شي چې تاسو پیسې د پر خپل امن خپل بچی ته امن نه غوړی تاسو ادارې ته په سوچ شي تاسو امن نه غوړی پولیس ته په سوچ شي امن نه غوړی نو موږ ان شاء الله ټول پاکستان ته امن غوړی او د عزت ژوندۍ تر ول غوړی